मियांवाली ब्यूरो चीफ फारूक आदिल की रिपोर्ट के मुताबिक दी स्पिरिट हाई स्कूल शस्फा कैंपस मियांवाली के तलबा ने इंटरनेशनल कैंगरो साइंस टेस्ट 2025 में जिला मियांवाली में गोल्ड मेडल अपने नाम किए। दी स्पिरिट हाई स्कूल जसवा कैंपस मियांवाली के क्लास 6 की 6 बच्चियों और जिनमें हरमैन फातिमा, जशफा खान नयाजी, अरिशा फातिमा, तोबा अनवर, ईशल आदिल अजीज और मसाइम सिराज और क्लास 5 के 3 तलबा मोहम्मद अरहम शाह, अनम कामरान और इंशाल नियाजी ने इंटरनेशनल कैंगरो साइंस कंपटीशन में गोल्ड मेडल और एजाजी सर्टिफिकेट हासिल किए। दी स्पिरिट हाई स्कूल मियांवाली के एडमिनिस्ट्रेटर सईद खान ने अपने इदारे के बच्चों की इस शानदार कामयाबी पर बच्चों और इनके वालिदैन को मुबारकबाद पेश की। वालिदैन का कहना है ये इस इदारे के काबिल टीचर की मेहनत का नतीजा है और इस इदारे के बच्चों ने इंटरनेशनल मुकाबला जात में शानदार कामयाबी समेटी है। गंबज की मॉडर्न हाउसिंग सोसाइटी में इख्तिलाफात शिद्दत इख्तियार कर गए। जमीन में बराबरी के हिस्सेदार सैयद हसन शाह की सबूतों के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस। गंबज की मॉडर्न हाउसिंग सोसाइटी मुकम्मल तौर पर जाली है, शहरी फ्रॉड से बचें। जाली कागजात के जरिए मेरे शोबे से एकड़ जमीन पर कब्जा किया जा रहा है। गैर कानूनी डिफेंस सोसाइटी पर अदालत और रेवेन्यू में दरखास्तों के बावजूद काम जारी है। मेरे पास डाकू हैं, तुझे मरवा दूंगा, मेरे पास पूरी मशीनरी है और बिल्डर अरज मोहम्मद जानवरी धमकियां दे रहा है। सैयद हसन का बयान। सैयद हसन शाह के रेवेन्यू महकमे पर मुबैना धांधली और रिश्वत के इल्जाम। औकारा सेक्रेटरी इमरजेंसी सर्विसेज डिपार्टमेंट डॉक्टर रिजवान नसीर की खसूसी हालात पर डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर जफर इकबाल की क़यादत में रेस्क्यू 112 की जानब से मुमकिना शनाख्त और हंगामी सूरत हाल से बर वक्त निमटने की तैयारियों का जायजा। मॉक एक्सरसाइज का मकसद हंगामी सूरत हाल से निमटने के लिए बर वक्त जायजा लेने के लिए जना स्टेडियम के मकाम पर जामिया फर्जी मशकों का इनेकाद। फर्जी मशकों के दौरान बेक वक्त मुख्तलिफ हंगामी सूरत हाल जैसा कि बम ब्लास्ट, आग लगने और रोड ट्रैफिक हादसात, बुलंद इमारतों में अफराद के फंसने और मरीजों की फौरी अस्पताल मुंतकिली जैसे मनाजर का अमली मुजाहरा किया गया। समंदरी प्रेस क्लब के वफ्द ने पीपल्स पार्टी फैसलाबाद डिवीजन के नौमंतखब जनरल सेक्रेटरी राना बिलाल फारूक सईद खान से पीपल्स हाउस समंदरी में मुलाकात की। इन्हें ओहदा संभालने पर मुबारकबाद पेश की, गुलदस्ता भी पेश किया। सदर समंदरी प्रेस क्लब शबीर अहमद कसाना, जनरल सेक्रेटरी राना सकलैन कैसर, जॉइंट सेक्रेटरी अब्दुल हई सबासी और लतीफ जट, साजिद जट, गफरान अहमद कसाना और मिर्जा खलील बे पर मुश्तमिल वफ्द ने पीपल्स पार्टी फैसलाबाद डिवीजन के नौमंतखब जनरल सेक्रेटरी राना बिलाल फारूक सईद खान से पीपल्स हाउस समंदरी में मुलाकात की। बांदी में गैस और बिजली की बदतरीन लोड शेडिंग के खिलाफ शहरियों ने प्रेस क्लब के सामने धरना दे दिया। धरना साहबजादा इफ्तिखार अहमद आबासी की क़यादत में दिया गया, जबकि स्विस सदरन गैस और वाबरा के खिलाफ शदीद नारेबाजी की गई। वाबरा के खिलाफ नारेबाजी के बाद मुकर्रीन ने कहा कि लोड शेडिंग नाकाबिले बर्दाश्त हो चुकी है। इन्होंने खबरदार किया कि लोड शेडिंग खत्म न हुई तो अदालत से रजू और शटर डाउन हड़ताल की जाएगी। पाकपतन फरीदनगर पुलिस की चुनाव पेशा अनासर के खिलाफ कार्रवाइयां जारी। रिकॉर्ड शाफ्ता मुलजिम गिरफ्तार कर लिया गया, रिक्शा भी बरामद कर लिया गया। SHO मल्क अजहर ASI नसीर बलोच की कार्रवाई करते हुए रिकॉर्ड याफ्ता मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया गया, जिसका नाम वसीम बताया जाता है। मुलजिम से चोरी शुदा लोडर रिक्शा बरामद कर लिया गया। पुलिस राय के मुताबिक मुलजिम मनशात फरोशी के मुकदमात में रिकॉर्ड याफ्ता है। थाना फरीदनगर पुलिस की जानब से मजीद तहकीकात का सिलसिला भी जारी है। जामिया नूरुल कुरान खिचीवाला में जमे विलादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की पुरवकार तकरीब का इनेकाद। जामिया नूरुल कुरान अवान टाउन में 5 शाबान की मुनासबत से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का जमे विलादत इंतहाई अकीदत व एहतराम से मनाया गया। कारी साहिबान ने बारगाह इमाम आली मुकाम में खूबसूरत अंदाज में हदिया अकीदत पेश किया। मोहतमिम जामिया हाफिज सफदर अली विर्क ने तलबा को अहले बैत इत्तहार की अजमत और इनकी सीरत पर चलने का दर्स दिया। महफिल में मुकामी और कराम और जामिया की कमेटी के मुअज़्ज़ज़ अरकान ने भी शिरकत की। दादू सिंध के साबिक सीनियर वजीर तालीम और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के CEC मेंबर पीर मजरुल हक शाहनवाज ने अपनी साथियों के हमरा आज पोलो जैसे मासूम बच्चों के लिए बनाए गए शहीद शाहजहां पार्क का दौरा किया।
انہوں نے پھولوں جیسے معصوم بچوں سے اپنی محبت کا اظہار کرتے ہوئے بچوں کو جھولوں پر جھول کر انہیں مٹھائی کھلائی۔ انہوں نے میونسپل افسران اور عملہ کو دادو شہر کی صفائی اور دیگر مسائل پر سختی سے ہدایت بھی جاری کی۔ حسین وردھن نظام الدین بچان نے احتجاجی مظاہرہ کرتے ہوئے بتایا کہ دادو میں ان کی آبائی زمین پر قبضہ مافیا غیر قانونی طور پر ہتھیاروں کے زور پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں اور ان پر اسی وجہ سے قاتلانہ حملہ بھی کیا گیا تھا، جس کے بعد وہ جان بچا کر حیدرآباد آئے ہیں، کیونکہ دادو ضلع کی پولیس بھی قبضہ مافیا کے ساتھ ملی ہے۔ مظاہرین نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے آج سندھ سے اپیل کی ہے کہ ان کی آبائی زمین کو قبضہ ہونے سے بچایا جائے اور ان کو جان و مال کا تحفظ فراہم کیا جائے۔ میئر کراچی مرتضی بھاب نے رات گئے جہانگیر روڈ کا دورہ کیا۔ نمائندہ نیوز کراچی سید بلاول کے مطابق میئر نے ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا۔ مرتضی بھاب نے جہانگیر روڈ کی ازسر نو تعمیر اور جلد از جلد مکمل کرنے کی ہدایت جاری کی۔ مرتضی بھاب نے کہا کہ مقررہ وقت سے پہلے منصوبے مکمل کر کے نئی مثال قائم کی جائے۔ میئر کراچی کا کہنا تھا کہ میں خود جا کر منصوبوں پر بریفنگ لوں گا۔ بند کمروں کی میٹنگز کا وقت ختم ہو چکا۔ جہانگیر روڈ کی اپنی اہمیت ہے، عوام کی تکلیف کا پورا احساس ہے۔ وہ دن دور نہیں جب کراچی دوبارہ روشنیوں کا شہر بنے گا۔ گھوٹکی سے افسوسناک خبر شامل کریں۔ کھڑے ہوئے ٹرالر کو بیک سائیڈ مزہ گاڑی کا زوردار ٹکر ایک شخص سے دھمک ہو گیا۔ ایک شدید زخمی ہوا۔ حادثہ میں رحیم یار خان کے رہائشی مازدا ڈرائیور احسن ماشی موقع پر ہی جانبک ہو گئے، جبکہ ایک شخص شدید زخمی ہوا۔ زخمی نوجوان کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ واقعے کی اطلاع ایسٹ سیکشن پولیس کو دی گئی، جس کے بعد جانبک شخص اور زخمی کو پولیس نے گھوٹکی تحصیل ہاسپٹل منتقل کیا۔ جانبک نوجوان کی لاش ورثا کے حوالے کی گئی۔ پاکستان تحریک انصاف کے ضلعی صدر عوامی منتخب MNA سردار رئیس محبوب احمد سابق رکن اسمبلی صدر جنوبی پنجاب پاکستان میڈیا کونسل رجسٹرڈ میاں عزیز اسمبلی شیخ کی تھلہ شریف احمد تجاد نشین خواجہ نصیر الدین چشتی نظامی کی وفات پر اظہار تعزیت افسوس اور فاتح خوانی کی اس دوران اسد نواز خان، عابد حسین بٹ، حافظ فیض الرحمان بھیٹ اور دیگر احباب بھی موجود تھے۔ صادق آباد رحیم یار خان ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر لارب اسلم کی تحصیل صادق آباد میں کھلی کے شہریوں کے مسائل سنے۔ اسسٹنٹ کمشنر ندیم بلوچ اور دیگر تحصیل افسران کی شرکت۔ شہریوں کی درخواستوں پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو کے موقع پر احکامات بھی جاری۔ عوامی شکایات کے فوری ازالے کی ہدایت۔ افسران کو مقررہ مدت میں عمل درآمد کا حکم۔ عوامی خدمت ضلعی انتظامی کی اولین ترجیح ہے۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر لارب اسلم وزیر اعلیٰ پنجاب کے وژن کے مطابق شفاف سروس ڈلیوری یقینی بنائی جا رہی ہے۔ کھلی کے شہریوں کا مقصد شہریوں کو ان کی دہلیز پر انصاف اور سہولیات کی فراہمی کو یقینی بنانا ہے۔ پاک وطن میں CTD کی کارروائی۔ جہانگیر اور فتنہ انگیز لٹریچر تقسیم کرنے والا کالعدم تنظیم کا کارکن گرفتار۔ ملزم کے قبضہ سے فرقہ واریت اصرار انگیز پر مبنی 14 عدد کالعدم کتابچے بھی برآمد کیے گئے۔ پاک وطن کے علاقہ جمال چوک کے قریب CTD کی کارروائی اشور انگیز اور فتنہ انگیز مواد تقسیم کرنے والا کالعدم تنظیم کا کارکن گرفتار کر لیا گیا۔ ملزم کالعدم تنظیم میں شمولیت کی دعوت دے رہا تھا اور فرقہ وارانہ منافرت پر مبنی مواد تقسیم کر رہا تھا۔ CTD ٹیم نے موقع پر پہنچ کر ملزم کو رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا۔ پولیس کو دیکھ کر دیگر افراد موقع سے فرار ہو گئے۔ میاں والی بیورو چیف فاروق عادل کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر میاں والی اسد عباس مگسی نے DHQ ہسپتال میں دوران آپریشن پیدا ہونے والے بچے کی گردن پر ہسپتال عملہ کی مبینہ غفلت سے کٹ لگنے کی سوشل میڈیا پر گردش کرنے والی خبروں کا نوٹس لیتے ہوئے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال میاں والی کا دورہ کیا۔ ڈپٹی کمشنر میاں والی معاملے کی اطلاع ملتے ہی درمیانی شعبہ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال پہنچ گئے۔ انہوں نے نرسری میں داخل نامرود کی عیادت کی اور معاملے سے متعلق محکمہ صحت کے اعلیٰ حکام اور بچے کے والدین سے تفصیلات معلوم کی۔ ڈپٹی کمشنر میاں والی موقع پر ہی تحقیقات کا حکم جاری کر دیا۔ ڈپٹی کمشنر کی ہدایت پر CEO ہیلتھ نے محکمہ صحت کے افسران پر مشتمل کی رکنی کمیٹی تشکیل دے کر نوٹیفکیشن جاری کر دیا۔ نوٹیفکیشن کے مطابق انکوائری کمیٹی کے ممبران کو معاملہ کی چھان بین کر کے 24 گھنٹے کے اندر رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت بھی جاری کی گئی۔ گجرانوالہ لاہور بڑی تباہی سے بچ گیا۔ گجرانوالہ پولیس نے لاہور سمگل ہونے والی جان لیوا دھاتی ڈور، ممنوعہ پتنگوں اور
चरखियों की भारी खेप पकड़ ली। कोइनावाला थाना सैटेलाइट ऑन, पुलिस की बड़ी कार्रवाई। ऑनलाइन पतंगों की फरोख्त में मुलविस नेटवर्क बेनकाब हो गया। इंफॉर्मेशन बेस्ड कार्रवाई। पेशावर से लाहौर आने वाली बस से पतंगबाजी का भारी सामान बरामद हुआ। बस से तकरीबन 20,000 ममनुआ पतंगे और 1800 केमिकल डोरों की गोटियां भी चरखियां भी बरामद कर ली गयी। बस ड्राइवर समेत कुल 8 मुलजमान गिरफ्तार किए गए। बस कब्जा में ले ली गई। पुलिस में मुकदमात भी दर्ज कर लिए गए। मुलजमान सोशल मीडिया के जरिए ऑनलाइन ऑर्डर्स वसूल करके मुख्तलिफ इजला और तहसीलों में डिलीवरियां करते थे। पाकपतन थाना सदर की हदूद में इलाका मोहम्मदपुर मेहदी वाले के करीब खेतों से नामालूम शख्स की जली हुई लाश बरामद हुई। लाश को पोस्टमार्टम के लिए हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया। पाकपतन खेतों से जली हुई लाश बरामद हुई। पुलिस के मुताबिक लाश मुकम्मल तौर पर जल चुकी थी, शिनाख्त नहीं हो सकी। पुलिस और फॉरेंसिक लैब की टीमें मौका पर पहुंच गई। तमाम तर शवाहिद इकट्ठे कर लिए गए। लाश को पोस्टमार्टम के लिए DSO हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया। पुलिस की तफ्तीश जारी है और फॉरेंसिक की रिपोर्ट के बाद मजीद हकायक भी सामने आएंगे। एंटी करप्शन सरगोदा ने सरकारी रिकॉर्ड में रद्दोबदल करने वाले पटवारी और प्राइवेट पर्सन को गिरफ्तार कर लिया। मुलजमान ने जालसाजी से सरकारी रिकॉर्ड तब्दील करके मौदे मुकदमा की जायदाद हथियाने की कोशिश की। नासिर अजीज खान सर्कल ऑफिसर एंटी करप्शन मियांवाली ने मुलजमान को गिरफ्तार करके हवालात बंद कर दिया। जनाब सुहेल जफर चट्टा डायरेक्टर जनरल एंटी करप्शन पंजाब और हुकूमत पंजाब के विजन के मुताबिक मुदस्सर हनीफ भट्टी ओरिजिनल डायरेक्टर एंटी करप्शन सरगोदा की सरबराही में रोजाना की बुनियाद पर करप्ट अनासुर के खिलाफ क्रैकडाउन शुरू किया हुआ है।